अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अहम खबर तो ये है कि खावर मानिका जो कि साबिक खातून अव्वल के साबिक खामंद हैं, उनकी गिरफ्तारी के बाद अब इस बात का इंतजार किया जा रहा है कि कोई एक ऐसा वीडियो बयान सामने आ सकता है जिसके नतीजे में बुशरा बीबी और फरा गोगी उनके हवाले से कुछ इल्जामात जो हैं वो सामने आ सकते हैं। और ये कहा जा रहा है कि जब वो मुल्क से बाहर जा रहे थे खावर मानिका, तो उस वक्त उन्हें गिरफ्तार किया गया, उनके ऊपर इल्जामात हैं और ख़ास तौर पे जो उनके असासे हैं उनकी तहकीकात की जा रही हैं कि जो असासे बनाए गए उसके बारे में। अब खावर मानिका साहब अपने जो है ऊपर मुकदमात जो बनने हुए हैं, ये बन रहे हैं, उससे निकलने के लिए कुछ चीज़ें जो हैं वो शवाहद देना चाह रहे हैं या सामने लाना चाह रहे हैं। जो डायरेक्ट उस वक्त की जो हुकूमत थी, पंजाब हुकूमत उस्मान बुज़दार साहब की, उस दौर में जो कुछ करप्शन होती रही उस हवाले से बहुत सारी चीज़ें मंजर आम पर आ सकती हैं। और ये भी तवक्को की जा रही है कि शायद कुछ ऐसा बयान भी सामने आए जिसके नतीजे में बुशरा बीबी के लिए भी मुश्किलात बढ़ सकती हैं और फरा गोगी के लिए भी खासी मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। इससे पहले आजम खान जो कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के प्रिंसिपल सेक्रेटरी रहे, उनकी तरफ से जो बयान सामने आया 164 का, उसके बाद इमरान खान साहब खासी मुश्किल का शिकार हैं। इमरान खान साहब के ऊपर जो साइफर का मुकदमा है वो काफ़ी उनके लिए घेरा तंग हो चुका है, जिसमें इमरान खान साहब का बचना बज़ाहिर बड़ा मुश्किल दिखाई देता है। फरा गोगी के हवाले से बहुत सारी चीज़ें जो है वो शायद अब तक इकट्ठे हो चुके हैं। उनके मुख्तलिफ अकाउंट्स जो फ्रंट मैन्स के थे वो भी सामने आ चुके हैं और एंटी करप्शन के पास काफ़ी सारा मवाद मौजूद है। लेकिन खावर मानिका की तरफ से अगर कोई ऐसी स्टेटमेंट आती है, कोई ऐसा वीडियो बयान आता है जिसके नतीजे में बुशरा बीबी के लिए मुश्किलात बढ़ सकती हैं और ख़ास तौर पे फरा गोगी के हवाले से कुछ चीज़ें मंजर आम पर आ सकती हैं। अब देखना यह है कि ये कितने ख़तरनाक साबित हो सकते हैं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जिससे बाइलम हैं खावर मानिका जो कि बुशरा बीबी के पहले खामन थे और बुशरा बीबी ने उनसे तलाक लेकर इमरान खान साहब से शादी की थी। बाज़ लोग ये कहते भी रहे कि खावर मानिका भी उस दौर में फ़ायदे उठाते रहे, वज़ीर आज़म हाउस से उनके बेटों के लिए भी कुछ अहकाम जारी होते थे जिसका फ़ायदा जो है वो खावर मानिका साहब ने उठाया। लेकिन अगर अब ऐसा बयान सामने आ जाता है जिसके नतीजे में खावर मानिका अपना सारा जो उनके ऊपर इल्ज़ामात हैं उनका मुर्द इल्ज़ाम जो है वो बुशरा बीबी को या फरा बीबी को करार देते हैं, तो क्या खावर मानिका बच सकेंगे? ये भी एक बड़ा अहम सवाल होगा। दूसरा, मुल्क की सियासत के अंदर कुछ बड़े ही अहम पेशरफ्त होने जा रही है, नजर आ रही है। बिलावल भुट्टो जरदारी मुस्लिम लीग नून से जरा नाराज नजर आते हैं। उन्होंने आज जो है वो 7 अक्टूबर का तज़किरा भी किया, साथ इस बात का तज़किरा भी किया कि मियां नवाज शरीफ जो है वो आकर अपनी पार्टी का इंतजाम संभालें, पार्टी के अमूर को देखें, लेकिन अवाम को फैसला करने दें कि वो किसे हुक्मरान बनाना चाहते हैं। गोया इनडायरेक्टली बिलावल भुट्टो जरदारी इल्जाम लगा रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ जिस तरीके से वापस आ रहे हैं, उन्हें एस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट हासिल है और जिस तरीके से वो बाहर गए थे एस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट के साथ ही वो बाहर गए थे, और उनकी वापसी और साथ ही साथ मुस्लिम लीग नून का ये बयानिया कि मियां नवाज शरीफ चौथी बार वजीर आजम बनने आ रहे हैं, इस पे आज बिलावल भुट्टो जरदारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस को अगर देखा जाए तो बड़े वाजे जो है इशारे मिलते हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी नाराज दिखाई देते हैं और साथ ही साथ वो इस बात का भी पीपल्स पार्टी इंडिया देना शुरू हो गई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को भी मैदान में होना चाहिए। ये एक ऐसी पेशरफ्त है, और अगर इसको मिला के देखा जाए मौलाना फजल रहमान के उस बयान के साथ जिसमें मौलाना फजल रहमान ने कहा कि ये कैसे मुमकिन है कि मेरा मुखालिफ जेल में हो और मैं जलसे करता फिरूं, तो यानी एक शख्स के हाथ बांधे जाएं, वो मेरे लिए मैदान में ना हो और हम अकेले मैदान में हों, तो ये मेरे लिए काबिल कबूल नहीं है, ये मेरे लिए बड़ा मुश्किल मरला होगा। गोया मौलाना फजल रहमान भी ये बात कह रहे हैं कि पीटीआई को मैदान में होना चाहिए। पीपल्स पार्टी भी चाहती है कि पीटीआई को मैदान में होना चाहिए, इंतखाबात में हिस्सा लेना चाहिए। अगरचे इमरान खान साहब बतौर लीडर और बतौर चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मैदान में ना भी हों, तो लेकिन तहरीक इंसाफ की मौजूदगी जो है वो हर हाल में ज़रूरी है। मुशाहिद हुसैन सैयद जो कि मुस्लिम लीग नवाज में हैं लेकिन बड़े क्लोज हमेशा से समझे जाते रहे, वो इस्टेब्लिशमेंट के साथी समझे जाते रहे हैं, उनकी तरफ से भी ये बयान सामने आना कि इलेक्शन की क्रेडिबिलिटी तभी होगी जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी मैदान में होगी और लेवल प्लेइंग फील्ड सबके लिए होनी चाहिए। ये सिर्फ मियां नवाज शरीफ या पीपल्स पार्टी के लिए नहीं बल्कि तहरीक इंसाफ के लिए भी होनी चाहिए।
گویا سیاسی جماعتوں کے یہ اگر بیانات ہیں، ان کو اگر ملا کر دیکھا جائے تو ایک تاثر یہ پیدا ہوتا ہے کہ شاید پی ٹی آئی کے لیے کچھ راستے ہموار ہو سکتے ہیں، کچھ نرم گوشہ کہیں نہ کہیں موجود ہو سکتا ہے۔ ہاں، ان لوگوں کے لیے جن کے اوپر براہ راست مقدمات ہیں 9 مئی کے حوالے سے، ان کے لیے انتخابات میں حصہ لینا مشکل ہو جائے گا، لیکن جو 9 مئی کے واقعات میں براہ راست ملوث لوگ نہیں ہیں، اس میں تحریک انصاف کے لوگوں کو جو ہے وہ میدان میں اترنے کا اور انہیں الیکشن لڑنے کا موقع مل سکتا ہے۔ اگر اس کو بھی دیکھا جائے، چودھری پرویز لائی کی گرفتاری، چودھری پرویز لائی اپنی گرفتاری کے بعد خاصے قابل قبول ہوئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کے لیے، کیونکہ پہلے وہ انہیں بطور صدر قبول کرنے کو تیار نہیں تھے، لیکن مسلسل گرفتاری اور مسلسل انہیں بند رکھنے کے بعد خاصے حد تک چودھری پرویز لائی جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے لیے اب قابل قبول ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ تو کیا پی ٹی آئی چودھری پرویز لائی کی قیادت میں میدان میں اترے گی اور وہ انتخابات میں حصہ لے گی؟ اور اگر انتخابات میں حصہ لیتی ہے تو اس کے بعد جو ہے وہ اس کا اتحاد کس کے ساتھ ہوگا؟ کیا پیپلز پارٹی کے ساتھ جائے گی یا پی ایم ایل این کے ساتھ بات چیت بھی ہو سکتی ہے؟ لیکن بلاول بھٹو زرداری نے یہ اشارہ بھی دے دیا ہے کہ 9 مئی کے واقعات میں جو لوگ براہ راست ملوث ہیں انہیں پارٹی سے الگ کر دیا جائے تو پی ٹی آئی کے ساتھ بات چیت بھی ہو سکتی ہے، مفاہمت بھی ہو سکتی ہے اور اتحاد بھی ہو سکتا ہے۔ گویا مائنس عمران خان تحریک انصاف اب ہر طرف قابل قبول ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور ان 3-4 جو سیاسی رہنما ہیں ان کے بیانات کو اگر ملا کر دیکھا جائے تو اس سے یہ تاثر مزید تقویت پکڑتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی ایسی بات چیت موجود ہے جس کے نتیجے میں جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی وہ پارٹی جو 9 مئی کے واقعات میں ملوث نہیں ہے یا 9 مئی کے واقعات کی مذمت کر رہی ہے اور مطالبہ کر رہی ہے کہ ان لوگوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، ان کے لیے راستے ہموار ہو سکتے ہیں۔ اور اگر راستے ہموار ہوتے ہیں تو اس کے نتیجے میں پی ٹی آئی کی لیڈرشپ جو ہے وہ کیا فیصلہ کرے گی؟ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ میں جو باقی لیڈرشپ ہوگی وہ اتحاد کا فیصلہ اگر اسے کرنا پڑتا ہے تو وہ کس کے ساتھ جائے گی؟ عمران خان صاحب اگر جیل میں ہی رہتے ہیں تو جیل میں رہنے کے بعد عمران خان صاحب کا جو ہے وہ ووٹ کس طرف ہوگا؟ کیا پی ٹی آئی کو وہ الیکشن لڑنے کے لیے اجازت دیں گے کہ ان کی قیادت کے بغیر پی ٹی آئی الیکشن کے میدان میں اترے؟ اور اگر الیکشن کے میدان میں اترتی ہے تو پھر اس کی لیڈرشپ کس کے پاس ہوگی؟ کیا پرویز لائی کو عمران خان صاحب کی آشیرواد حاصل ہو سکتی ہے یا کسی اور رہنما کو؟ جیسے کہ ابھی بھی کوشش اس بات کی ہیں کہ عمر ایوب جو ہیں وہ اس بات کی کوششوں میں ضرور ہیں کہ وہ پارٹی کے سیکرٹری جنرل کے طور پہ اگر کام کر رہے ہیں تو پارٹی کی لیڈرشپ اور فیصلہ ان کے پاس ہونا چاہیے۔ اس لحاظ سے دیکھا جائے تو پی ٹی آئی اپنا راستہ بناتی ہوئی دکھائی دیتی ہے اگر وہ ان تمام لوگوں کو اپنے آپ سے الگ کر لے جو 9 مئی کے واقعات کے ساتھ ملوث تھے یا اس کے ساتھ موجود تھے۔ لیکن دیکھنا یہ پڑے گا کہ میاں نواز شریف واپس آتے ہیں، واپس آ کر 21 اکتوبر کو کیا اعلان کرتے ہیں، اور ان کے اعلان پر ہی یہ سوچا جا سکے گا، سمجھا جا سکے گا کہ مسلم لیگ نون کی سیاست اب کس طرف جا رہی ہے۔